की सबसे बड़ी खबर है आपकी इनफरादी शनाख्त बारे। अंगूठे का ये निशान जो सिर्फ और सिर्फ आपका है वो अब आपका नहीं है। किस तरह से ये हम आपको बताने जा रहे हैं। अंगूठे का निशान जो एक फर्द से जुदा करता है, जिसके इस्तेमाल को जदीद दुनिया में यकीनी बनाया गया ताकि शनाख्त की चोरी से बचा जा सके। लेकिन आज इस सिलसिले की एक बड़ी खबर आपके सामने ला रहे हैं। 2 माह की ये मुसलसल कोशिश और तहकीक के बाद हमने राजनपुर के उस गैंग का पता लगा लिया है जो आपके अंगूठे के निशान को चोरी कर रहा है और फिर उसका गलत इस्तेमाल कर रहा है। गलत इस्तेमाल कहां कहां हो रहा है इसकी तफसील भी आपके सामने लाते हैं। एटीएम मशीन पर आपके अंगूठे के इस्तेमाल के जरिए आपके बैंक अकाउंट से पैसे निकलवाए जा रहे हैं। आपके नाम पर ऐसी सिम चल रही है जिसका आपको इल्म नहीं है और फिर वही सिम, वही फोन नंबर किसी दहशतगर्दी की वार, किसी और क्रिमिनल एक्टिविटी में जब पकड़ा जाता है, उसे ट्रेस किया जाता है तो मालूम होता है कि वो आपके नाम पर रजिस्टर्ड है। टीम सरेआम ने कराची के इलाके गुलशन मैमार में गिरोह के गिर्द घेरा तंग किया। बताया जा रहा है कि गुलशन मैमार से ये पूरे का पूरा गैंग गिरफ्तार हुआ है। 2 महीने इस पर काम जारी रहा। पता ये चलता है कि ये मुख्तलिफ चौक चौराहों पर, नुक्कड़ों पर जो स्टॉल्स लगे होते हैं वहां किसी बहाने से एहसास प्रोग्राम के जरिए बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रो के नाम पर मुख्तलिफ सिम कार्ड सेल करने के नाम पर आपसे आपके अंगूठे का निशान लेते हैं और फिर उसका रबर थंब इंप्रेशन बनाकर उसे इस्तेमाल करते हैं। ये सारी सूरत हाल है क्या, ये क्या मामलात रहे और तहकीक में क्या पुण्य, इस पर बात कर लेते हैं। सीनियर एंकर पर्सन इकरार उल हसन हमारे साथ मौजूद हैं। इकरार, कहिएगा 2 माह तक आपने तकरीबन इस स्टोरी पर काम किया, आपकी क्या फाइंडिंग्स हैं, क्या मालूम हुआ है आपको? मैं बहुत एहतियात के साथ भी अगर कहूं तो ये कि सरेआम के 8 साल का ये अब तक का सबसे बड़ा स्कैंडल है। और अगेन बहुत एहतियात से काम लेते हुए मैं कहूं तो सिर्फ पाकिस्तान में नहीं बल्कि दुनिया भर में जो बायोमेट्रिक का निज़ाम है, आप समझिए कि उसके बखिए उधेड़ दिए इस स्कैंडल ने। हमारा पूरा निज़ाम जो कि नादरा का निज़ाम, की बैंकिंग इंडस्ट्री, पाकिस्तान का टेलीकॉम सेक्टर, पाकिस्तान का कॉर्पोरेट सेक्टर, अंगूठे के निशान से मामला चलाए जा रहे थे, पूरे का पूरा निज़ाम कंप्रोमाइज़ हो गया है। पाकिस्तान में डेटा सिक्योरिटी कंप्रोमाइज़ हो गई है। हम हमेशा ये कहते थे कि ये कुदरत का अजीब निज़ाम है कि हर शख्स का जो थंब इंप्रेशन है वो दुनिया के किसी भी दूसरे इंसान से मुख्तलिफ है और इसी बुनियाद पर कई दिहाइयाँ जिद्दोजहद के बाद बहुत से सिस्टम्स बनाए गए। लेकिन पाकिस्तान में एक गिरोह ने, एक गैंग ने अल्टीमेटली इस सिस्टम को बिल्कुल फेल कर दिया है, नाकाम कर दिया है। होता कुछ यूँ है कि कहीं भी नादरा के जरिए, एहसास प्रोग्राम के डाटा के जरिए, बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के डाटा के जरिए और मुख्तलिफ ज़राए से आपके थंब इंप्रेशन हासिल किए जाते हैं और उन इंप्रेशंस को प्रिंट करने के बाद एक रबर पैड पर एक मशीन के जरिए इम्पोर्ट किया जाता है और फिर अल्टीमेटली आपके अंगूठे का निशान काट कर अलग कर लिया जाता है। और उसके पीछे अगर आप में इस फुटेज में भी देखें तो आपका शनाख्ती कार्ड नंबर चस्पा कर दिया जाता है। सो इस थंब इंप्रेशन के जरिए आप जरा अपने आप को रखकर सोचें, पाकिस्तान का हर शहरी जरा एक लम्हे के लिए तसव्वुर करे कि थंब इंप्रेशन के जरिए उसकी क्या क्या मालूमात, उसका कौन सा डाटा, उसका बैंक अकाउंट, उसके नाम की सिम, उसके जो सोशल मीडिया अकाउंट्स हैं, उसका फोन, हर एक चीज उसकी सिक्योरिटी कंप्रोमाइज हो गई है। आपके नाम की सिर्फ अगर सिम निकलवाने में कोई शख्स कामयाब हो जाता है तो आप जरा तसव्वुर कीजिए कि किस तरह से वो क्या काम कर सकता है। और इस थंब इंप्रेशन के जरिए जो कि एक रबर पैड पर इम्बोस किया जाता है, बहुत आसानी के साथ निकलवाई जाती है बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन के जरिए। तो मेरे नजदीक क़याम का ये अब तक का सबसे बड़ा इंकशाफ है और अगर देखा जाए तो ये एक वक्त तक का, हालिया सदी का सबसे बड़ा डिजिटल स्कैंडल है पाकिस्तान का, जिससे सिर्फ पाकिस्तान नहीं बल्कि दुनिया भर के निजाम मुतासिर होंगे। सो अब देखना यह है कि किस तरह से पाकिस्तान का बैंकिंग सेक्टर, पाकिस्तान का टेलीकॉम सेक्टर, पाकिस्तान का कॉर्पोरेट सेक्टर, पाकिस्तान के दीगर इदारे, पाकिस्तान में नादरा इस स्कैंडल से अपने आप को महफूज रखने के लिए आगे चल कार्रवाई करता है। और दुनिया भर में जहां बायोमेट्रिक के जरिए काम किया जा रहा है। ये ऐड कीजिएगा कि ये गिरोह कितने अरसे से काम कर रहा था, कितने अफराद इसमें? तहकीक में पता चला कि ये हजारों करीब ये वारदातें कर चुके हैं, छोटे पैमाने पर भी और बड़े पैमाने पर भी। ये एहसास प्रोग्राम के 12-12 हज़ार को इन्होंने हजारों मरतबा निकलवाए और वो तमाम डाटा हमें मिला भी जिस पर वो पर्चियां बाकायदा एहसास प्रोग्राम की मौजूद थी। इसके अलावा जिस तरह मैंने बताया कि आपको 2-4 लाख की इस गैंग ने माना कि सैकड़ों की तादाद में ट्रांजेक्शन्स की हैं इन्होंने, जो उन्हें याद भी नहीं। आप इन थंब इंप्रेशन से अंदाजा लगा लें। इस थंब इंप्रेशन का मतलब है एक बंदे का कि सारे माली मामलात
اس کے سارے پرسنل معاملات، اس کا سارا سوشل میڈیا، اس کا موبائل، اس کا واٹس ایپ، اس کی بینکنگ سے ریلیٹڈ تمام تر چیزیں، اس کی فون سے ریلیٹڈ تمام تر چیزیں، اس کی پرسنل سیکیورٹی اور ڈیٹا سیکیورٹی کے حوالے سے تمام تر چیزیں، نادرا کا اس کا ریکارڈ، سب چیزیں ان لوگوں کے ہاتھ آ جاتی ہیں ایک تھم امپریشن بنانے کے بعد، آپ سمجھیے، اور اس پہ ان کا CNIC نمبر بھی موجود ہوتا ہے. تو نادرا میں بھی ان کے لنک موجود تھے، اور نادرا سے بھی ان کو وہ تھم امپریشنز کا ڈیٹا دیا جاتا تھا. احساس پروگرام کے اندر سے بھی یہ تمام لوگ اور رجسٹر بھرے ہوئے تھے جن پر تھم امپریشنز موجود تھے، جن کو یہ الٹیمیٹلی لیپ ٹاپ پہ اسکین کر کے یا اس کی تصویر لے جاتے تھے، پھر بٹر پیپر پر اس کا پرنٹ نکالا جاتا تھا، اور بڑے سادہ سی طریقے سے، یعنی کوئی بھی شخص اگر دیکھے ان کی مشینز کو، ان کے پرنٹرز کو، ان کے مٹیریل کو، تو واضح ہی نہیں کرا کہ یہ اتنا بھیانک کام سر انجام دے رہے ہیں. شاید اس صدی کا سب سے بڑا، پاکستان میں تو یقیناً میں کہہ سکتا ہوں کہ سب سے بڑا ڈیجیٹل اسکینڈل ہے اس وقت جو منظر عام پر آیا ہے ان تھم امپریشنز کو منظر عام پر لانے کے بعد. پاکستان ارشد صاحب، بڑی خبر ہے، بڑا انکشاف ہوا ہے، پاکستانیوں کے انگوٹھوں کے نشانات اور نادرا کا ڈیٹا غیر محفوظ ہو گیا ہے، کیا کہیں گے آپ اس پر؟ جی بالکل، ویسے تو اقرار اور ان کی ٹیم سرعام بہت ساری چیزیں لاتے ہیں اور امپورٹنٹ ہوتی ہیں، اور یہ کافی بڑا اور حساس نوعیت کا اسکینڈل انہوں نے آج جس میں فنگر پرنٹس کلون ہو سکتے ہیں، کسی بھی شخص کے کلون ہو سکتے ہیں، جو بایو میٹرک سیکیورٹی ہے اور بایو میٹرک ویریفیکیشن سسٹمز ہیں، اس حوالے سے کافی سارے سوالات اٹھتے ہیں. اب اس کو دیکھنا یہ ہوگا کہ حکومت پاکستان کو کتنی سیریسلی اس ایشو کو ٹیک اپ کرتی ہے، جس میں کہ یقیناً وزارت داخلہ کا ایک اہم کردار ہوگا، نادرا کا کردار ہوگا، اسٹیٹ بینک آف پاکستان کا کردار ہوگا، اور اس سے بڑھ کر منسٹری آف ڈیفنس کا کافی اہم کردار اور ہمارے حساس اداروں کا کردار آئے گا. کیونکہ جس طرح کا کام یہ گینگ کر رہا تھا، جس کو اقرار نے انرتھ کیا ہے، اس کے یہ بھی چیک کرنا پڑے گا جو سمز ہیں، کہیں وہ ٹیررزم کی کارروائیوں میں تو کہیں استعمال نہیں ہوئے، وہ پورا ڈیٹا نکالنا پڑے گا. ٹیرر فائنینسنگ کے ساتھ تو کہیں اس گینگ کا کسی نہ کسی طرح سے لنک ہے یا نہیں ہے، کیونکہ اس طرح کے گینگز بہت ساری انٹیلیجنس ایجنسیز وہ بھی ان کو استعمال کرتی ہیں مختلف ممالک میں کوورٹ قسم کی کارروائیاں کرنے کے لیے. اور اس طرح کی جو اسپیشلٹی ہے وہ را کے پاس موجود تھی، کلوننگ کی، ان کے پاس گینگ ہیں، کرمنل گینگز ہیں جن کو کہ را اور اجیت دوول کا نیکسس باقاعدہ طور پہ ڈپلوائے کر کے ساؤتھ ایشین کنٹریز میں استعمال کرتا ہے. تو اس کے کافی سارے زاویوں سے انویسٹیگیشن اس معاملے کی ہونی ہے، اور یہ کریڈٹ اقرار کو اور ان کی ٹیم کو جاتا ہے کہ اتنا حساس نوعیت کا معاملہ انہوں نے حکام کے ساتھ مل کے اس کی تحقیقات کی، راج قوم کو اس حوالے سے آگاہی دے رہے ہیں. اٹس اپ ٹو دی گورنمنٹ آف پاکستان کے تمام تر سیریسنس کے ساتھ اس معاملے کی فردر تحقیقات کریں. جی ٹھیک ہے. اچھا، اس میں یہ کہیے گا کہ یہ انگوٹھوں کے نشان کہاں کہاں استعمال ہو سکتے ہیں آپ کی نظر میں؟ یہ انتہائی سیریس معاملہ ہے، اور اگر آپ کے پاس فنگر پرنٹ کلوننگ کی آپ نے ٹیکنالوجی لی تو اس کو آپ کسی بھی VVIP پہ بھی ڈپلوائے کر کے اس کا بھی ڈیٹا آپ ہیک کر سکتے ہیں. تو اس کی جتنی بھی آپ کہہ سکتے ہیں کہ اثرات ہیں، جتنے اس کے ایفیکٹس ہیں، وہ ٹاپ VIP سے لے کے ایک عام پاکستانی جو ہے وہ سب اس کا نشانہ بن سکتے ہیں. اب کہاں کہاں یہ استعمال ہوا، کیسے استعمال ہوا، کب استعمال ہوا، وہ آبویسلی جب اس کا ڈیٹا سارا اینالائز ہوگا، فردر اس کی تحقیقات ہوں گی، ڈیجیٹل فورینزک ایگزامینیشن ہوں گی ان ساری چیزوں کی، تو پھر اس کا پورا اسکیل ہمارے سامنے آئے گا. لیکن ابھی تک جتنی چیزیں اقرار نے بتائی ہیں اور جتنی سمز اور جتنا ڈیٹا کا وہ ذکر کرے، ایون وہ بھی کافی خوفناک حد تک زیادہ اماؤنٹ میں ڈیٹا ہے، اور جتنے عرصے سے یہ انڈیٹیکٹڈ کام کر رہے تھے تو کس ہروائیاں کی ہیں، کون کون سے لنکیجز ہیں، وہ کافی زیادہ ڈائمینشنز ہیں اس کیس کی. جی ٹھیک ہے. ارشد شریف اور اقرار الحسن ہمارے ساتھ موجود تھے. آپ دونوں کا بہت بڑا انکشاف